अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार बगदाद गौसे आजम दस्तगीर पीराने पीर रोशन ज़मीर कुतुब जिलानी शेख मोहिउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक बड़ा ही दिलचस्प और हैरत अंगेज वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये वाक़या है सरकार बगदाद गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और जिन्नात का। एक ऐसा खतरनाक वाक़या जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के बहुत सारे वाक़यात हैं जो जिन्नातों से मुताल्लिक भी हैं, यानी ऐसे कई वाक़यात हैं जिसमें गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के सामने जिन्नात आए। और इतना ही नहीं बल्कि सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह से कई जिन्नात भी दरसो वाज लेने आते थे। आपकी महफिल में, आपकी मजलिस में जिन्नात इंसान सब शरीक हुआ करते थे। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने जिन्नो इंसान दोनों को ही इस्लाम की नेमत से सरफराज फरमाया है, उसी तरह कई ऐसे वाक़यात भी हैं जो इंसानी अक्ल को हैरान कर देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि शहजादा गौसे आज़म शेख अबू बकर अब्दुल रज़्ज़ाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से ये रिवायत बयान है कि मैंने अपने वालिद गिरामी सरकार बगदाद गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से सुना। आप सरकार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक दफ़ा जामिया मंसूर में नमाज अदा कर रहा था कि बोरी पर किसी चीज़ के चलने की आहट हमें महसूस हुई, लेकिन आप सरकार बगदाद गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह नमाज में मशगूल रहे। उसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह खुद इरशाद फरमाते हैं कि उसके बाद एक बहुत बड़ा सांप आया और आपकी सजदागाह पर, यानी कि जहाँ पर सजदा किया जाता है वहाँ पर अपना मुंह खोल कर बैठ गया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह जब सजदे में गए तो आपने शरीयत के हुक्म के मुताबिक उस सांप को हाथ से वहाँ से हटा दिया। सजदे अदा करने के बाद जब आप सरकार पीराने पीर रोशन ज़मीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह जब क़याम में बैठे तो वो सांप, ख़तरनाक सांप, आपकी रान पर चढ़ा और उसके बाद रान से होते हुए, जिस्म से होते हुए आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की गर्दन पर लिपट गया। अल्लाहु अकबर। लेकिन नाज़रीन कराम, ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी है, गौसुस समदानी है, महबूब सुबहानी है। आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी परवाह बिल्कुल न की और उसकी बिल्कुल भी परवाह ना करते हुए आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी नमाज में ही मशगूल रहे। आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे ही सलाम फेरा और नमाज मुकम्मल हुई तो वो सांप गायब हो गया। इसी वाक़ये के दूसरे दिन जब आप सरकार पीराने पीर रोशन ज़मीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह जामिया मंसूर मस्जिद से बाहर वीराने में चले गए तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने एक शख्स को देखा जिसकी आंखें लंबाई में फटी हुई थी और उसका चेहरा बड़ा ही खतरनाक था। सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह समझ गए कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि जिन्न है। उसके बाद वही शख्स आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आया और बारगाह में आकर उसने अर्ज किया कि हजरत, मैं वही जिन हूँ जिसे आपने कल रात सांप की शक्ल में नमाज पढ़ते वक्त देखा था, और मैंने इस तरह से बहुत से औलियाए कराम, बहुत से वली अल्लाह को आजमाया है, लेकिन उनमें से कोई भी मेरे आगे आपकी तरह साबित कदम ना रह सका। किसी हजरात का जाहिर बेचैन हो गया तो किसी का बातीन बेचैन हो गया, किसी का जाहिर साबित रहा तो किसी का बातीन साबित रहा, मगर हजरत मैंने आपको देखा, ना आपका जाहिर बेचैन हुआ ना ही बातीन बेचैन हुआ। वाकई आप बहुत साबित कदम अल्लाह के वली हैं। आप हजरत को तो ज़रा सी भी बेचैनी, किसी भी तरह की बेचैनी महसूस ना हुई, जबकि मैं तो सांप की शक्ल में आपके जिस्म पर रेंगता हुआ आपके गर्दन तक से लिपट गया, लेकिन फिर भी आप रहमतुल्लाह अलैह तो साबित कदम ही रहे। उस जिन्नात की बात सुनकर सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं होता, उसके हुक्म के बगैर पत्ता तक नहीं हिलता।
اور اس کے حکم کے بغیر جب کچھ نہیں ہو سکتا تو پھر اس کے حکم کے بغیر کوئی بھی شے کسی بندے کو کیسے نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اسی لیے میں ثابت قدم رہا اور میں نے کسی بھی چیز کی پرواہ بالکل بھی نہ کی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو منظور ہے وہ ہو کر ہی رہے گا۔ تو پھر مجھے کسی بھی چیز کی، کسی بھی شے کی پرواہ کرنے سے کیا مطلب؟ اس جنات نے جو کہ سانپ نما شکل میں آپ رحمت اللہ علیہ کی آزمائش کرنے آیا تھا، اس نے جب سرکار پیر پیرا میر میرا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کی یہ بات سنی تو آپ رحمت اللہ علیہ سے اس نے التجا کی کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ پر توبہ کروا لیجئے، میں آج سے کسی کو بھی ستاؤں گا نہیں اور نہ ہی کسی کی آزمائش لوں گا اور نہ ہی میں کبھی کسی کو پریشان کروں گا۔ چنانچہ پھر شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کے دستے حق پرست پر اس جنات نے توبہ کری۔ اس کے بعد وہ بہت ہی نیک اور صالح جنات بن گیا اور سارے برے کام چھوڑ کر عبادت میں مشغول ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین محترم، یہ شان ہے شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لامکانی سرکار غوث اعظم شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ کی کہ جنات جب آپ کی آزمائش لینے آیا اور سانپ کی شکل اختیار کر کے ایک جنات آپ کے جسم مبارک پر رینگتا ہوا گلے سے بھی لپٹ گیا، تب بھی آپ نے نماز مکمل کی اور اس پر کوئی دھیان ہی نہ دیا، جس سے وہ اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ اس نے آپ رحمت اللہ علیہ کے دستے حق پرست پر توبہ بھی کی۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو برگزیدہ ولی ہوتے ہیں انہیں سوائے اللہ اس کے رسول کے کسی کا ڈر، کسی کا خوف نہیں ہوتا۔ وہ وہی کرتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جس چیز سے راضی ہوتا ہے اولیاء اللہ وہی کام کو انجام دیتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان ولی اللہ سے بہت محبت کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی شے کو انہیں نقصان ہرگز نہیں پہنچانے دیتا ہے، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ برگزیدہ ولی ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے وقف کر دی۔ اللہ تعالیٰ کے لیے انہوں نے اپنی پوری زندگی وقف کر دی ہے، تو پھر کیسے ہمارا پاک پروردگار اپنے ان برگزیدہ اور نیک ولیوں کی حفاظت نہ کرے؟ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، کیونکہ ولی اللہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سرکار پیر پیرا میر میرا غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کے صدقے طفیل ہمیں تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔